नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम आदाब। हमारी यूट्यूब चैनल द सनराइज कश्मीर में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है मकामी व कौमी अखबारात से ली गई आज की सुर्खियां। आज के अखबारात की नुमाया सुर्खियों के साथ मैं आपका मेजबान मोहम्मद शरीफ। सामिन नाजरीन को हमारा खुलूस भरा सलाम पहुंचे। आज मंगलवार है 24 जमादुस्सानी 1447 हिजरी मुताबिक 16 दिसंबर 2025 ईस्वी। दोस्तों, अगर आप हमें पहली बार समाअत कर रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक रोजाना अखबारात की ताज़ा तरीन सुर्खियां पहुंच सकें। आपके ताउन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम की शुरुआत आज श्रीनगर से शाया रोजनामों की शह सुर्खियों से। आज के रोजनामा आफ्ताब की शह सुर्खी है, फायर एंड इमरजेंसी भर्ती स्कैंडल 103 मुलाजमीन बरतरफ, तहकीकात में मेरिट लिस्ट में हेरा फेरी और बड़े पैमाने पर बेजाब्तगियां साबित, सरकारी इदारों में साफ शफाफ भर्ती अमल सरकार की अवलीन तरजीह, लेफ्टिनेंट गवर्नर। एक और सुर्खी इसी अखबार से, हुकूमत ने जम्मू व कश्मीर में पन बिजली और शमसी तवानाई की तरक्की पर पेशरफ्त का खाका पेश किया। इसी अखबार से एक और सुर्खी, साबिक IAS ऑफिसर राजकुमार गोयल ने चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के बतौर हलफ लिया। राष्ट्रपति भवन में सदर मुर्मू ने दिलाया हलफ, नायब सदर और जतिंदर सिंह की तकरीब में शिरकत। रोजनामा कश्मीर उज़्मा अपनी शाह सुर्खी में रकम तराज है, फायर एंड इमरजेंसी में 2020 का भर्ती स्कैंडल, 103 तकर्रियां कलअदम, बेजाब्तगियों पर इंक्वायरी कमेटी रिपोर्ट के बाद अहकामात सादिर। एक और सुर्खी इसी अखबार से, तारीखी उड़ी पुंछ जमीनी राब्ता 1965 से बंद, 45 किलोमीटर शाहरा के लिए 2021 में DPR तैयार, 5.5 किलोमीटर टनल का भी मंसूबा। अखबार एक और सुर्खी में लिखता है, मुलाजमीन को बरतरफी की सजा देना सिर्फ अदालत का काम, इदारों में मुदाखलत नाकाबिल कबूल, पावर प्रोजेक्टों में रुकावट डालने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, वजीर आला। रोजनामा तामील इरशाद अपनी शह सुर्खी में लिखता है, मतला अबर आलूद, ठिठरा देने वाली सर्दियों से कदरे राहत, दर्जा हरारत नुक्ता उंजुमात से ऊपर रिकॉर्ड, चिलकलान की आमद पर बालाई इलाकों में कहीं कहीं हल्की बर्फबारी का इम्कान। एक और सुर्खी इसी अखबार से, श्रीनगर में ट्रैफिक जामिंग और अच्छन डंपिंग साइट बड़े चैलेंज, वजीर आला। तवील मुद्दती हल का वादा, मरबूत इकदामात की जरूरत पर जोर, तरक्याती कामों की पेशरफ्त का जायजा, तमाम महकमों को महकमा जाती हम आहंगी बरकरार रखने की हिदायत। एक और सुर्खी, जम्मू और कश्मीर में पन बिजली और शमसी तवानाई के मंसूबे, राज्यसभा में पेशरफ्त का खाका पेश, 4 बिजली प्रोजेक्ट अमल दर आमद के मुख्तलिफ मराहिल में, सलाहियत 3014 मेगावाट, तकमील दिसंबर 2026 से नवंबर 2028 के दरमियान मुतवक्का, मरकजी वजारत। नाज़रीन, इन खबरों को आज के वादी के तकरीबन सभी अखबारों ने अपनी शह सुर्खियां बनाकर शाया किया है। रोजनामा रोशनी अपनी शह सुर्खी में लिखता है, साल 2020 में महकमा फायर एंड इमरजेंसी सर्विस के भर्ती अमल में बेजाब्तगियां, तहकीकात मुकम्मल होने के बाद हुकूमत का बड़ा फैसला, 103 फायर मैनों को LG इंतजामिया ने बरतरफ कर दिया। OMR शीट्स में छेड़छाड़ का इंकिशाफ, स्कैन शुदा जवाबी स्क्रिप्ट्स में रद्द-बदल सामने आया। एक और सुर्खी, पहलगाम हमला, NIA ने 7 के खिलाफ चार्जशीट पेश कर दिया, 3 मारे गए दहशतगर्द भी फर्द जुर्म में शामिल। आज के रोजनामा असफा की शह सुर्खी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल मुत्तहिद, मजबूत, तरक्की पसंद और गैर मुनक़िस्म मुल्क के असल तख्लीक़कार, वजीर आज़म। सरदार वल्लभ भाई पटेल कौमी इत्तेहाद की अलामत और मजबूत हिंदुस्तान के मेमार, अमित शाह। सरदार पटेल मुत्तहिद व मजबूत और खुद इन्हिसार हिंदुस्तान की तामीर के असल रहनुमा, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। एक और सुर्खी इसी अखबार से, जवाहरलाल नेहरू ने मसला कश्मीर को मुतनाज़िया बनाया कि अब भी ये मुल्क को डंक मार रहा है। वजीर आज़म ने कश्मीर में दफा 370 को खत्म करके इसे हिंदुस्तान का अटूट हिस्सा बनाया, योगी। एक और सुर्खी इसी अखबार से, जम्मू और कश्मीर के इदारों में सियासी मुदाखलत नाकाबिल कबूल, सियाहत की बहाली के लिए बर्फबारी के मुंतजिर, पहलगाम हमला कौन गुनाहगार और कौन बेगुनाह, फैसला अब कानून करेगा, वजीर आला। रोजनामा मकसद की शह सुर्खी है, वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने श्रीनगर में 37.92 करोड़ रुपए के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखा। मिशन युवा और HADP के इस्तिफादा कुनंदगान को मंजूरी नामे तकसीम किए। रोजनामा उड़ान की शह सुर्खी है, खुदकुश हमले की साजिश नाकाम, रियासी का नौजवान गिरफ्तार, पाकिस्तान के लिए जासूसी का इल्जाम, एक और कश्मीरी नौजवान गिरफ्तार। उधमपुर के सोन मजालता इलाके में एनकाउंटर शुरू, इलाके में गोलियों का तबादला। एक और सुर्खी इसी अखबार से, मुंतखब हुकूमत अब भी अहम इदारों के कंट्रोल का इंतजार कर रही है, वजीर आला। कौमी अहमियत के मंसूबों में कोई मुदाखलत नहीं, हुकूमत सयाहत को बहाल करने की तमाम कोशिशें कर रही है, मुल्क भर में हवाई किराया पर कंट्रोल नाकाम। रोजनामा एशियन मेल की शह सुर्खी है, उर्दून, एथोपिया और अमान से ताल्लुकात, मोदी का 4 रोजा दौरा शुरू, उर्दून के शहर अमान पहुंचने पर खुसूसी इस्तकबाल, हम मनसब वजीर आजम ने किया खुशामदीद। एक और सुर्खी इसी अखबार से, पार्लियामेंट का सरमाई इजलास, हुकूमत ने लोकसभा में 3 अहम बिल पेश किए, मुतनाज़ा दिही रोजगार बिल को मुलतवी किया, अपोजिशन का तीनों बिलों को पेश करने के दौरान ऐवान में एहतजाज।
آج کے روزنامہ بزم کشمیر کی شہ سرخی ہے NIA کا کام تحقیقات کرنا، سزا دینا عدالتوں کا کام ہے۔ رام لیلا گراؤنڈ میں کانگریس کی احتجاجی ریلی ان کا ذاتی معاملہ ہے، ہم اس میں مداخلت نہیں کر سکتے، وزیر اعلیٰ۔ اخبارات کی نمایاں سرخیاں آپ اپنے دوست محمد شریف کے ساتھ دی سن رائز کشمیر یوٹیوب چینل پر دیکھ اور سماعت کر رہے ہیں، اور اب اخبارات میں چھپی چند ذیلی سرخیوں پر ایک نظر۔ NC ممبر پارلیمنٹ چودھری محمد رمضان کا مرکزی وزیر اشونی ویشنو کو خط، اننت ناگ ریلوے اسٹیشن پر وندے بھارت ٹرین کو روکنے کی اپیل، رابطوں میں بہتری ہوگی، سیاحت کو فروغ اور اقتصادی سرگرمیوں کو تقویت ملے گی۔ بین الاقوامی سرحد پر بدلتے ہوئے سیکیورٹی چیلنجز کے پیش نظر ہم وقت چوکس رہنا ناگزیر، DG BSF۔ جموں فرنٹیئر کا دورہ، مجموعی سیکیورٹی صورتحال اور انسدادی دراندازی گرڈ کا جائزہ۔ خراب موسم کے باعث سری نگر ایئرپورٹ پر 4 پروازیں منسوخ، 38 تاخیر کا شکار۔ پانتھا چوک میں بھاری پتھر کی زد میں آ کر مزدور لقمہ اجل۔ UPA کے تحت درج کیسوں کی تحقیقات کم وقت میں مکمل ہونی چاہیے، خامیوں سے پاک چارج شیٹ عدالتوں میں پیش کیے جائیں، جموں کشمیر پولیس سربراہ۔ سری نگر شہر کے لیے گریٹر سیوریج اسکیم 5 جنوری تک مکمل ہوگی، صوبائی کمشنر نے پیش رفت کا لیا جائزہ، ٹینڈرنگ میں سرعت لانے پر دیا زور۔ زوجلہ، گریز اور دیگر بالائی علاقوں میں تازہ برف باری، وادی کے کئی اضلاع میں شبانہ درجہ حرارت میں نمایاں بہتری، اگلے روز تک موسم مجموعی طور پر خشک رہے گا، محکمہ موسمیات۔ انجینئر رشید کا پاور پروجیکٹوں کی واپسی کا مطالبہ، NHP پر ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح کام کرنے کا الزام۔ سونے نے تمام ریکارڈ توڑ دیے، پہلی بار 1,35,000 روپے سے تجاوز کر گیا۔ لوک عدالت سے متعلق غلط معلومات پھیلانے کا معاملہ، سری نگر میں سوشل میڈیا پورٹل کے خلاف مقدمہ درج، سوشل میڈیا پر غیر تصدیق شدہ مواد شیئر نہ کریں، پولیس۔ پلوامہ میں 7 کلو نشیلی اشیاء برآمد، 2 منشیات فروش گرفتار، پولیس۔ ریاسی میں ہیروئن برآمد، منشیات فروش گرفتار، پولیس۔ اور اب چند قومی اخبارات سے قومی و بین الاقوامی سرخیوں پر ایک نظر۔ دلی سے شائع روزنامہ صحافت کی شہ سرخی ہے، طویل انتظار کے بعد BMC انتخابات کی تاریخوں کا اعلان، 15 جنوری کو ووٹنگ، 16 جنوری کو نتائج کا اعلان۔ ریاستی الیکشن کمیشن نے پونے، ناگپور، تھانے اور ناسک سمیت 28 میونسپل کارپوریشنوں کے لیے بھی تاریخوں کا اعلان کیا۔ ممبئی سمیت تمام کارپوریشنوں میں سیاسی ہلچل تیز۔ روزنامہ راشٹریہ سہارا کی شہ سرخی ہے، اپوزیشن کے احتجاج کے درمیان لوک سبھا میں امن بل 2025 پیش، ملکی اور غیر ملکی نجی کمپنیوں کو ملک میں پہلی بار جوہری توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنے کی اجازت، حکومت خود پارلیمنٹ چلانا نہیں چاہتی، پرینکا گاندھی۔ گھنے کوہرے کے باعث دلی ہوائی اڈے پر 40 پروازیں منسوخ۔ روزنامہ قومی بھارت کی شہ سرخی ہے، وزیر اعظم نریندر مودی اردن پہنچے، اردن کے وزیر اعظم جعفر حسن نے ہوائی اڈے پر خیر مقدم کیا۔ ایک اور سرخی، فٹ بال کا سلطان آیا، دلی میں میسی کا جادو سر چڑھ کر بولا۔ ارون جیٹلی اسٹیڈیم تاریخ ساز لمحے کا گواہ بنا، تحفے میں ملا ہندوستانی کرکٹ ٹیم کا جرسی نمبر 10۔ BJP کارگزار صدر نتین نوین کی ہوئی تاج پوشی، نئی دلی واقع ہیڈ کوارٹر میں BJP صدر JP نڈا، وزیر داخلہ امت شاہ وغیرہ نے پھولوں سے کیا استقبال۔ بہار میں ڈاکٹر تقرری لیٹر تقسیم تقریب میں عجیب واقعہ، وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے خاتون کا حجاب اتار دیا، کانگریس RJD نے ویڈیو شیئر کر کے تنقید کی۔ اور اب چند بین الاقوامی سرخیاں۔ برطانوی قانون کی 90 لاکھ لوگوں پر لٹکی تلوار، ہندوستانی ہوں گے سب سے زیادہ متاثر۔ سڈنی گولہ باری واقعہ، گنہگار نکلے باپ بیٹے، دونوں کے پاس تھے 6 لائسنس ہتھیار۔ حزب اللہ کی حمایت جاری رہے گی، ایران کا 2 ٹوک اعلان۔ غزہ پر اسرائیلی حملے، اسرائیلی کارروائیوں میں ایک بار پھر شدت، جھڑپوں کے دوران ایک فلسطینی بچہ گولی لگنے سے زخمی۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کے اخبارات سے لی گئی سرخیاں، امید ہے آپ پسند فرمائیں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔